दोस्तों तगड़े हो जाएँ क्योंकि अभी जो ख़बर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो आपको हिला कर रख देगी क्योंकि अनमोल उर्फ़ पिंकी के मोबाइल का सारा खुफ़िया डाटा लीक हो गया है। और खुफ़िया डाटा लीक होने का मतलब जानते हैं? वो तमाम की तमाम खुफ़िया तरीके से बनाई गई वीडियोज़, वो तमाम की तमाम ऑडियोज़ जो उसने अपने मोबाइल में सेव की हुई थी, वो सारी की सारी क्लाइंट लिस्ट जिसके अंदर वो जिन लोगों को ये नशा फ़राहम करती थी और इसकी सारा लेन-देन करती थी, वो सारे के सारे नाम उसके अंदर मौजूद थे। और अभी जब वो आपके सामने आएँगे तो आप परेशान हो जाएँगे। शायद अपना सर पीटने लगें क्योंकि उनमें से बहुत सारे नामों को तो आप आइडियलाइज़ करते होंगे कि वाह, वाह, वाह! क्या बात है, हमें तो ऐसा बनना है। आप अब आपको पता लगेगा कि आप जिन जैसा बनना चाहते थे, वो तो बेसिकली इसके ग्राहक थे। और अभी मैं जब आपको तफ़सील के साथ बताऊँगा कि वो लाहौर कब आती है और लाहौर आकर किस डायरेक्टर के कमरे में जाती है और उस डायरेक्टर के कमरे में उसकी एक ऐसे शख्स से मुलाकात होती है जो आइंदा चलकर उसका शौहर बनता है और उसका एक इस पूरे नेटवर्क के अंदर एक बड़ा ख़ास किरदार होता है। उसके 2 भाई कौन से वकील होते हैं जिनके दफ़्तर इस पूरे काले धन के लिए और इस ग़लाज़त के लिए इस्तेमाल होते हैं। अभी आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि बड़े-बड़े एक्टर, डायरेक्टर, बड़ी-बड़ी पर्सनैलिटीज़, सेनेटर्स, एमएनएज़, एमपीएस वो कैसे इस पूरे गंदे धंधे के अंदर इन्वॉल्व रहे हैं। कैसे वो इस लत और नशे की आदत में मुब्तला होकर इस काम के अंदर पड़ गए। और अभी आपको ये भी बताऊँगा कि एंटी नारकोटिक्स जिनका काम इसको रोकना था, उनके करप्ट एहलकारों ने कितनी रिश्वत इनसे ली और साथ ही साथ ये जो पिंकी है, ये क्या एक ख़ास शख्सियत का रेफ़रेंस देकर इदारों को और ये जो पुलिस वाले इनको डराया करती थी, खबरदार ऐसी की तैसी आगे बढ़े तुम्हारा यहाँ कर देंगे, वो कर देंगे और पुलिस वाले फिर डर जाते थे। तो भाई अहम बात यहाँ पर ये है कि जिनका काम इसको रोकना था, इसके आगे बंद बाँधना था, वो इसके सहूलतकार बन गए, जिसके बाद ये एक डॉन बन गई। असल में ये डॉन नहीं, डॉन वो हैं जो पीछे बैठकर इसकी डोरियां हिला रहे थे। और ख़ास तौर पर मैं आपको ये भी बता दूं कि अनमोल उर्फ पिंकी के इन राज़ों का सामने आने का मतलब ये है कि ये पूरे का पूरा नेटवर्क, मुअज़्ज़िज़ीन का नेटवर्क अब शिकंजे में आने जा रहा है, महज़ एक ये शख्सियत नहीं। तो अभी अब मैं तफ़सीलात आपके सामने रखता हूँ। इस सिलसिले में सबसे पहले तो ये ज़हन में रखें कि ये जो अनमोल उर्फ पिंकी है, इसने अपनी इब्तदाई तालीम जो है गवर्नमेंट गर्ल्स स्कूल सोहराब गोड कराची से हासिल की। इसे मॉडलिंग और अदाकारी का शौक़ था और इसी शौक़ ने उसे लाहौर शिफ्ट करवा दिया। वो 2006 में लाहौर शिफ्ट होती है और वहाँ पाकिस्तान मीनार पाकिस्तान में उसकी एक लड़की से मुलाकात होती है। वो लड़की के साथ गपशप में अपने ख़्वाहिश का इज़हार करती है। तो उसके बाद उन दोनों की अंडरस्टैंडिंग होती है और वो दोनों साथ रहने लगती हैं। तो मॉडलिंग और अदाकारी के लिए फ़िल्मों के डायरेक्टर्स के दफ़्तर में जाना और उनके साथ गपशप करना इन लोगों का मामूल था और इस पिंकी का मामूल था। और पिंकी के मुताबिक इस दौरान वो एक फ़िल्म डायरेक्टर के दफ़्तर में गई। वहाँ उसकी एक पुलिस अफ़सर से मुलाकात होती है और वो पुलिस अफ़सर से मुलाकात मोहब्बत में बदलती है और मोहब्बत के बाद वो शादी में बदल जाती है। और अनमोल पिंकी के मुताबिक साबिक शौहर ने अपने मनशियात फ़रोश गैंग का उसे हिस्सा बनाया क्योंकि वो मनशियात का काम करता था। और इसी साबिक शौहर ने, क्योंकि उसके बाद इसकी तलाक हो जाती है, मुख्तलिफ मेंबरान से इनकी मुलाकात करती है और उसके बाद प्रॉपर वो इस अंडरवर्ल्ड मनशियात या कार्टेल के अंदर गैंग की दुनिया में कदम रखती है। अच्छा, रिपोर्ट में ये बताया गया है कि ग्रुप मेंबर के कहने पर शौहर से तलाक ली और अलहदगी के बाद मनशियात फरोशी को बाकायदा एक अपना प्रोफेशन बनाया। और इस रिपोर्ट के मुताबिक इसी गैंग के अंदर एक खातून थी जिसका एक अफ्रीकी सियाह फार्म मेंबर था और वो अफ्रीका से ये मनशियात के हवाले से सप्लाई का काम करता था। और इसी सारी सूरत हाल में अब भी जो मज़ीद तफ़सीलात सामने आ रही हैं उसके मुताबिक जो ये गिरफ़्तार हुई है कोकेन डीलर अनमोल उर्फ पिंकी, उसने तफ्तीश में जो सनसनीखेज़ इंकशाफ़ात किए हैं और उस इंकशाफ़ात में उसने इन तमाम मुअज़्ज़िज़ीन को और इन तमाम बड़ी बड़ी शख्सियात को और इन इदारों को और इदारों के अंदर बैठे हुए जो करप्ट अनासिर हैं उनको कैसे बेनकाब किया है। एक तो ये है कि मुलजिमा पिंकी ने ये इंकशाफ किया कि एएनएफ यानी एंटी नारकोटिक्स फोर्स, जिसका काम मनशियात की रोकथाम है, बना ही इदारा मनशियात की रोकथाम के लिए था, उसका एक इंस्पेक्टर इसके भाई नासिर को बार बार गिरफ्तार करता था। नासिर जो है बेसिकली पिंकी का भाई था और फिर रिश्वत लेकर छोड़ देता था। मुलजिमा के मुताबिक इसने
اس اے این ایف جو اہلکار ہے یا ان اہلکاروں کی جو ٹیم ہے ان کو 1,05,00,000 روپے تک کی رشوت دی ہے۔ ملزمہ نے بتایا کہ اس کے علاوہ درخشاں، گزری اور بورڈ بیسن پولیس اسٹیشن کے اہلکاروں کو بھی وہ لاکھوں روپے رشوت دیتی تھی۔ ملزمہ نے بتایا کہ 2024 میں بھائی کی گرفتاری کے بعد ایک پولیس اہلکار کامران نے رائٹرز کو اغوا کر کے مجموعی طور پر 2,05,00,000 روپے بٹورے۔ ملزمہ نے اس پولیس اہلکار کو راستے سے ہٹانے کے لیے اجرتی قاتل کی خدمات حاصل کرنے پر بھی غور کیا، کیونکہ وہ پولیس والا اتنا تنگ کر رہا تھا اسے کہ اسے لگا کہ اب بہتر ہے کہ اسے راستے سے ہٹا دیا جائے۔ اسی طریقے سے وکلاء کے دفاتر کا استعمال کیسے ہوا کہ ملزمہ نے اس حوالے سے جو سنسنی خیز انکشاف کیا ہے اس میں یہ بتایا ہے کہ اس کا سابق شوہر رانا ناصر منشیات چھپانے کے لیے وکلاء کے دفاتر اور چیمبرز کا استعمال کرتا تھا تاکہ پولیس چھاپا نہ مار سکے۔ اور مزیدار بات یہ ہے کہ جو رانا ناصر ہے، جو اس ملزمہ کا سابق شوہر ہے، اس کے 2 بھائی تھے، رانا منصور اور رانا شہزور۔ وہ دونوں وکیل ہیں اور کراچی میں منشیات کے بڑے ڈیلرز کے طور پر کام کرتے ہیں، یعنی وہ وکیل منشیات کے بڑے ڈیلرز کے طور پر وہاں کام کریں بقول پنکی کے۔ اسی طریقے سے اگر ہم بات کریں شوبز کی دنیا کے، آپ کے، میرے اور ہم سب کے جو آئیڈل بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، وہ کیسے پنکی کے گاہک تھے۔ انمول پنکی نے یہ انکشاف کیا کہ اس کے کوکین نیٹ ورک کے 700 سے 800 صارفین ہیں، یعنی گاہک ہیں، جن میں سے 150 جو ہے وہ مستقل گاہک ہیں۔ ملزمہ نے یہ دعویٰ کیا کہ شوبز انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے اداکار منیب بٹ اور سارا نامی ایک ماڈل اداکارہ بھی اس کی گاہک ہے۔ اس کے علاوہ ملزمہ نے ایم کیو ایم کے ایم این نے صادق افتخار اور ان کی اہلیہ کا نام لیتے ہوئے دعویٰ کیا کہ صادق افتخار پر اس کا 5 لاکھ روپے قرض بھی ہے، یعنی صادق صاحب نے ان سے لی ہوگی نا بقول اس کے کوئی بھی مطلب جو بھی کوکین وغیرہ، تو 5 لاکھ روپے ابھی صادق صاحب پر ادھار ہیں۔ تو تفتیشی حکام کا کہنا ہے کہ ان انکشافات کی روشنی میں فلم اور ڈرامہ انڈسٹری اور سیاسی حلقوں سے وابستہ مزید اہم نام سامنے آنے کا امکان ہے اور نیٹ ورک کے خلاف کارروائی کا دائرہ وسیع ہونے جا رہا ہے۔ اور میں ابھی آپ کو یہ بتا دوں، جو میرے ذرائع بتا رہے ہیں کہ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق پنکی جن کو نام کو آگے لے کر جا رہی ہے، اس میں خاص طور پر جو وہ ادارے ہیں جس طرح اے این ایف ہے یا جس طرح پولیس ہے یا جس طرح وکلاء ہیں، اچھا ان اہم ترین اداروں کے اندر یا پروفیشنز کے اندر چھپی وہ کالی بھیڑیں جو کہ ڈائریکٹلی اس کے اندر انوالو ہیں، وہ آئندہ آنے والے دنوں میں گرفتار ہوں گی۔ اس کے علاوہ وہ سیاسی شخصیات بھی گرفتار ہوں گی جو ڈیفینیٹلی اس کالے دھندے کے اندر، لین دین کے اندر انوالو رہی ہیں، کیونکہ وہ سرپرستی کر رہی تھی۔ اور خاص طور پر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو خاتون ہے، اس کے جتنے بڑے بڑے لنکس تھے جن کی وجہ سے لوگ ڈرتے تھے، جن کی وجہ سے وہ اس کی آڈیو آپ نے سنی گی جس میں وہ کہہ رہی کہ مجھے کون گرفتار کر سکتا ہے، ایسی کی تیسی۔ تو بڑی بڑی سیاسی شخصیات آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کے سامنے نام آنے والے ہیں۔ اور خاص طور پر جب لاہور کی بات آئے گی تو لاہور کے اندر پناہ گاہیں جو تھیں عمران خان صاحب کی، اس میں ایک بہت بڑا یہ ایک سلسلہ منشیات کا تھا جس کی باقاعدہ ایک رپورٹ جو ہے عثمان بزدار جو اس وقت کے وزیر اعلیٰ تھے انہیں پیش کی گئی۔ اس طرح جو کاشانہ جنسی اسکینڈل آپ نے سنا تھا افشاں لطیف کا، اسی طرح یہ افشاں لطیف کے مطابق بچوں کو کاشانہ یا وہ جو دارالمان کی بچی ہیں ان کو نشہ آور چیز کھلا کر آگے جسم فروشی کر لیے لے کے جایا جا سکتا۔ تو یہ اس قدر مکروہ اور گندا اور غلیظ دھندا ہے جس میں ابھی یہ ایک جسٹ ٹپ آف دا آئس برگ ہے۔ ابھی یہ خاتون جیسے جیسے آگے بڑھے گا یہ اس پورے نظام کو آپ کے سامنے ننگا کر کے رکھ دے گا۔ اس حمام میں کیسے کیسے لوگ ننگے ہو رہے ہیں اور ہوں گے، اس کا آپ کو میرے خیال سے اب اندازہ ہو گیا ہوگا۔